अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 16। पिछले पारा 15 से याद रखने वाली बातें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तस्बीहात के ज़रिए जन्नत में दरख्त लगाने का पैगाम उम्मत के लिए दिया। वालिदैन की खिदमत और इनसे नर्म गुफ्तगू करना, मुस्तकिल दुआ करते रहना है। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। जायज़ खर्च करते हुए फ़जूल खर्ची से बचना है। फ़जूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं। अल्लाह ताला हमारा आज हमारे कल से बेहतर बना दे। ये हमारा रमज़ान पिछले रमज़ान के मुकाबले में ज़्यादा अच्छा हो, भरपूर नेकियों वाला बना दे और नेकियों को कबूल फरमा, और हर आने वाला कल हमारे हक़ में बेहतर से बेहतर बना दे, खुशियों वाला बना दे। आमीन। सूरह अल-कहफ़ के आखिर में तीसरा वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का था, जो हमने कल आधा सुना था। अब आज के पारा 16 की शुरू बाकी आधा सुनेंगे। पारा 16। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम के पास भेजा ताकि वो इनसे मुख्तलिफ़ किस्म का इल्म सीखें। अल्लाह ने उन्हें अपने पास से इल्म सिखाया था। याद रहे, अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात ही इल्म जो है इल्म का सोर्स है, और असल जो है वो अल्लाह ताला ही हमें इल्म सिखाता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने इल्म हासिल करने के लिए सफ़र शुरू किया। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, जब तक मैं अपना काम ना कर चुकूँ तुम मुझसे कुछ नहीं पूछना। ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने इल्म के लिए सब्र करने का वादा लेकर साथ चलने की इजाज़त दी। कश्ती में सफ़र शुरू हुआ। कश्ती में सुराख कर देने पर, लड़के को कत्ल कर देने पर मूसा अलैहिस्सलाम सब्र नहीं कर सके, तो ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने ऐसा करने से मना ख़िज़र अलैहिस्सलाम ऐसा करने का सबब पूछ बैठे। ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, सूरह कहफ़ आयत 75, क़ाला अलम अक़ुल लक इन्नका लन तस्ततीअ मइय सब्रा। तर्जुमा, ख़िज़र ने कहा, मैंने कहा ना था कि तुम मेरे साथ कभी सब्र नहीं कर सकोगे। याद रखिए हुसूल इल्म के लिए सब्र बहुत ज़रूरी है। इल्म फ़ौरन नहीं आता, सब्र बहुत ज़रूरी है, और इल्म सब्र के साथ हासिल करना होता है। आयत 76 का तर्जुमा है, मूसा ने कहा, अगर इसके बाद मैंने कोई बात पूछी तो मुझे अपने साथ ना रखना, मेरी तरफ से आप पर कोई उज़र बाकी ना रहेगा। यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी गलती की सज़ा खुद ही तजवीज़ कर ली। फिर वो दोनों अगली मुहिम की तरफ चल पड़े। मूसा अलैहिस्सलाम जब वाक़यात पर सब्र नहीं कर सके तो ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने हकीकत बयान कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम का साथ ख़त्म हुआ। याद रखिए, इल्म का सफ़र चलता है। ज़िंदगी में वो मुकाम नहीं आता कि इंसान कहे कि मैंने पूरा इल्म हासिल कर लिया है। मूसा अलैहिस्सलाम को इस बात को समझने में मुश्किल हुई कि कश्ती के अंदर क्यों सुराख किया गया, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी हिकमत थी। कश्ती मस्कीनों की आमदनियों का ज़रिया थी। अगर कश्ती में सुराख नहीं किया जाता तो बादशाह के ज़ालिमाना तौर पर कश्तियाँ गज़ब कर रहा था, और अपने किसी फ़ौजी तैयारी के लिए वो एक कश्ती ले लेता था। ये मस्कीन लोग और इनका काम जाता। जहाँ तक वो लड़के के कत्ल का ताल्लुक़ है तो इसके वालिदैन मोमिन थे, तो हमें डर हुआ कि वो उन्हें सरकश और कुफ्र से आजिज़ कर देगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बच्चे को ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने कत्ल किया था वो काफिर पैदा किया था। अगर ज़िंदा रहता तो अपने वालिदैन को सरकशी और कुफ्र पर मजबूर करता, क्योंकि बाज़ औक़ात वालिदैन बच्चों की मोहब्बत के हाथों उन्हीं का दीन यानी के तरीके इख्तियार कर लेते हैं। इस लड़के के वालिदैन चूँकि नेक थे तो अल्लाह ने उनके ईमान की हिफाजत की। याद रखिए, बाज़ औक़ात बहुत से काम हमें मुसीबत या ज़ुल्म लगते हैं, लेकिन वो हमारे लिए बेहतर होते हैं। छोटी मुसीबत के ज़रिए हमें बड़ी मुसीबत से बचाया जा रहा होता है। मसलन अगर अल्लाह किसी इंसान के घर औलाद नहीं देता, अल्लाह को मालूम है कि इस इंसान के घर कोई ऐसा बच्चा पैदा होगा जो इसका दीन, ईमान, आखिरत ख़राब कर देगा, तो इससे बेहतर है कि इनकी दुआ के बावजूद इनको औलाद ही ना दी जाए और क़यामत के दिन इनको बेहतरीन अजर मिले। हमें चाहिए कि कभी भी तकदीर के फ़ैसलों में अल्लाह ताला को इल्ज़ाम नहीं दें कि अल्लाह ने मुझे ही ऐसा क्यों लिखा, मेरी तकदीर ऐसी क्यों लिखी, ये मुझे ज़िंदगी में ये चीज़ क्यों ऐसे पेश आई। हमें ऐसा रवैया नहीं रखना, बल्कि हमें हमेशा अल्लाह ताला से राज़ी रहना है। मूसा अलैहिस्सलाम और ख़िज़र अलैहिस्सलाम के किस्से में जो आखिरी वाक़या पेश आया, जिस बस्ती में उन्हें खाना नहीं दिया, वहाँ ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने एक दीवार बना दी। ये दीवार क्यों बनाई थी? यतीम बच्चों के ख़जाने को महफूज करने के लिए। इन बच्चों का बाप आलिम था और बच्चों के लिए बहुत सी किताबें छोड़ कर गया था जो इस दीवार के नीचे थी। इल्म का ख़जाना था। इल्म की दौलत दुनिया की दौलत से कहीं बेहतर होती है और कहीं ज़्यादा होती है। और याद रखिए, नेक आदमी की औलाद की हिफाजत की जाती है। अगर आप नेक काम करते हैं, अच्छे काम करते हैं, तो इसका सिला आपको ज़िंदगी में नज़र नहीं आता तो आपकी औलाद की खुशी में की शक्ल में देखेंगे। वालिदैन की नेकियां और इनकी इबादत की बरकत औलाद को दुनिया और आखिरत में भलाइयाँ मिलती हैं। याद रखिए, जब अपने बच्चों के अंदर कोई ख़राबी देखें, इनके अंदर बिगाड़ देखें, इनके अंदर दीन से दूरी देखें, तो अपनी नमाज, अपनी इबादत, अपना सदका, अपनी इस्लाह की तरफ तवज्जो दें। इंशाअल्लाह जब आपके अंदर खैर आएगी तो वो बच्चों में भी
ٹرانسفر ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی رحمت سے نیک صالحین بندوں میں شامل فرمائے اور ہماری اولادوں نسلوں تک میں خیر ڈال دے۔ آگے آیت 82 میں آتا ہے، آیت نمبر 82، وَمَا فَعَلْتَهُ عَنْ أَمْرِي ذَلِكَ تَأْوِيلُ مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا۔ ترجمہ، یہ جو کچھ میں نے کیا سب آپ کے پروردگار کی رحمت تھی، میں نے اپنے اختیار سے کچھ بھی نہیں کیا، یہ ہے ان باتوں کی حقیقت جن پر آپ صبر نہیں کر سکے۔ خضر علیہ السلام نے خود کو کریڈٹ نہیں دیا، رب کی رحمت بتائی، یعنی یہ تو اللہ کے احکام تھے جو میرے پاس آئے تھے اور میں ان احکامات کی پیروی کر رہا تھا۔ سورہ کہف کا تیسرا واقعہ مکمل ہوا۔ چوتھا واقعہ آیت 83، وہ ہے ذوالقرنین کا واقعہ۔ ذوالقرنین ایک نیک اور عادل بادشاہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے ہر طرح کے مال و اسباب سے نوازا تھا۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ جو اس کی ضرورت کا سامان تھا، جس کی اسے اپنے اقتدار کے لیے ضرورت تھی، مثلاً اس کی قوت، اس کی شجاعت، اس کی تدبیر، رائے، فوج، دولت، اسلحہ، سامان سفر، تعمیر و ترقی کے ذرائع، یہ سب کچھ اس کو دیے گئے تھے۔ وسائل سے مالا مال تھا۔ بادشاہ عیش و عشرت کا شکار نہیں ہوا، مختلف مہمات کے دوران بندوں کی بہتری کے لیے مال خرچ کرتا رہا۔ آیت 89 سے 91 میں ذوالقرنین کی مشرق اور مغرب کی طرف 2 مہمات کا ذکر آ رہا ہے۔ ذوالقرنین نے نیکی اور عدل کے نظام کو آگے بڑھانے کے لیے اطراف کے ممالک میں جانے کا پلان بنایا۔ اس نے لوگوں کو ایمان لانے کی دعوت دی اور آخرت کے اچھے بدلے کی خوشخبری دی۔ ایمان نہ لانے والوں کو سخت وعید سنائی۔ آیت 92 سے 98 میں ذوالقرنین کی تیسری مہم کا ذکر ہے۔ اس مہم میں ذوالقرنین نے ایسی قوم پر فتح حاصل کی جو یاجوج ماجوج کی قوم کی لوٹ مار، قتل و غارت، ظلم و ستم سے پریشان تھی۔ یاجوج ماجوج وہ قوم ہے جو دوسری قوموں پر حملہ کر کے قتل و غارت اور لوٹ مار کرتی تھی۔ تو ذوالقرنین نے جس قوم کو فتح کیا، اس قوم کے لوگوں نے یاجوج ماجوج کے حوالے سے ذوالقرنین کو بتایا۔ اس قوم کی درخواست پر ذوالقرنین نے لوہے کی گرم چادروں اور پگھلے ہوئے تانبے کے ذریعے ایک مضبوط دیوار بنا دی تاکہ یاجوج ماجوج کی آمد کو روکا جا سکے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ذوالقرنین نے سارا کام اپنے ہاتھ میں نہیں لیا تھا، سب کا تعاون بھی حاصل تھا۔ تو جو لوگ مل جل کر کام کرتے ہیں تو بہت بڑے بڑے کام ہو جاتے ہیں۔ نیکی کے کاموں میں جہاں دوسروں سے تعاون کرنا چاہیے وہاں دوسرے سے تعاون بھی خوشی سے لینا چاہیے۔ ان کے آئیڈیاز کو، ان کی مدد لینے کو، ان کی خوشی کا باعث لینے کو خوشی کا باعث سمجھنا ہے کہ آپ ان کو نیکی کا موقع دے رہے ہیں۔ بعض لوگ ہوتے ہیں جن کو نیکی کے بڑے بڑے خوبصورت آئیڈیاز آ رہے ہوتے ہیں، تو ایسے میں ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا کرنا ہے۔ تو جن لوگوں کو اللہ نے ذہنی صلاحیت دی ہو، لیڈرشپس کے مقام پر فائز کیا ہو، ان کو چاہیے وہ بندوں سے کام لینا بھی جانیں۔ آگے بتایا گیا، ذوالقرنین بادشاہ نے کہا، یاجوج ماجوج اس دیوار کو نہیں پھلانگ سکیں گے اور نہ ہی اس میں سوراخ کر سکیں گے۔ یہ دیوار اس وقت تک قائم رہے گی جب تک اللہ چاہے گا۔ جب اللہ کا حکم ہوگا یہ دیوار گر جائے گی۔ پھر اس کی وضاحت میں حدیث بیان ہوتی ہے کہ یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن کامیاب نہیں ہوتے۔ جب اللہ کا اذن ہوگا تو ان کا سردار کہے گا، کل انشاءاللہ ہم مزید کریں گے، پھر وہ دیوار توڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آگے آیت 99 میں بتایا گیا ہے کہ قیامت کے قریب یاجوج ماجوج نکل آئیں گے اور وہ بہت زیادہ تعداد میں ہوں گے۔ وہ ایک قدرتی آفت سے ہلاک ہوں گے۔ آیت 103 اور 104 میں ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جنہوں نے دنیا کو اپنا مقصد بنا لیا ہے اور آخرت کو بھول گئے ہیں۔ قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا۔ اس کا ترجمہ ہے، آپ ان سے کہیے، کیا ہم تمہیں بتائیں گے کہ لوگوں میں اعمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے کون ہیں؟ اور وہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے تمام تر کوشش دنیا کی زندگی کے لیے ہی کھپا دیں، پھر وہ یہ بھی سمجھ بیٹھے ہیں کہ بڑے اچھے کام کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے، جو کام آخرت کی نیت سے نہیں کیا جاتا، صرف دنیا کے فائدے کے لیے کیا جاتا ہے، اس کا فائدہ پھر صرف دنیا تک ہی ملتا ہے۔ اگر عقیدے کی خرابی بھی ہو اور ریاکاری بھی ہو تو مزید عمل کو ضائع کر دیتی ہے۔ دنیا کا کام اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے تو اجر و ثواب کا باعث بنتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی ہے کہ تنہائی میں حرام کام کرنے والوں کو اعمال بھی ان کے ضائع ہو جاتے ہیں۔ ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں جو قیامت کے دن تہامہ پہاڑوں کی مانند ڈھیروں نیکیاں لے کر آئیں گے، لیکن اللہ ان کی نیکیوں کو فضا میں پھیلے ہوئے غبار کی طرح، باریک ریزوں کی طرح
पे अहमियत कर देगा। सुबहान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे लोगों की सिफ़ात बयान कर दीजिए, यानी इनकी ज़रा वजाहत कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि हम लाइल्मी में इनकी सफ़ में खड़े हो जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख़बरदार, वो तुम्हारे ही भाई होंगे, तुम्हारी ही नस्ल से होंगे, रात को तुम्हारी तरह क़ियाम करेंगे, लेकिन वो ऐसे लोग होंगे कि तन्हाइयों में अल्लाह के हराम करदा अमूर का इर्तिकाब करेंगे। तो याद रखिए, मुत्तकी इंसान सिर्फ इस वक्त तक नेक नहीं होता जब तक इसे लोग देख रहे हों, या वो सिर्फ महफिल ही में नेक नहीं होता, वो तो अकेला भी नेक ही होता है। तन्हाई में जब भी नेक होता है, इस वक्त ये समझ रहा होता है कि इस वक्त मुझे अल्लाह देख रहा है। तो इसलिए हम सब देखें कि हम अकेले में तन्हाई में क्या काम करते हैं। ख़ास तौर पर ये बहुत बड़ा फितना है। इस वक्त मोबाइल फ़ोन पर हर चीज़ मौजूद है, और अपने अंदर ख़ुद शऊर पैदा करें, अपना जायज़ा लें, अच्छे और बुरे में ख़ुद फ़र्क करें। ये बात याद रखें, अल्लाह सब देख रहा है। जो हमारे साथ फ़रिश्ते हैं किरामन कातिबीन, वो सब रिकॉर्ड कर रहे हैं। अब आगे सूरह कहफ की आखिरी आयत में बताया गया है कि अल्लाह के कलिमात का शुमार नामुमकिन है। आयत नंबर 109, क़ुल लौ कानल बहरु मिदादन लिकलिमाति रब्बी लनफ़दल बहरु क़ब्ल अन तनफ़द कलिमातु रब्बी वलौ जिअना बिमिस्लिही मददा। तर्जुमा, आप इनसे कह दीजिए कि अगर मेरे परवरदिगार की बातें लिखने के लिए समंदर स्याही बन जाए और समंदर ख़त्म हो जाए, मगर मेरे परवरदिगार की बातें ख़त्म ना होंगी, ख़्वाह इतनी ही और स्याही समंदर में लाई जाए। अल्लाह के कलिमात लामहदूद हैं, लिखने के लिए तमाम समंदर और जितनी स्याही मिल जाए तब भी ख़त्म नहीं हो सकते। अब सूरह कहफ ख़त्म हुई और अब सूरह मरियम शुरू हो रही है। सूरह मरियम ऐसी सूरत है जो किसी औरत के नाम पर है। आयत 1 से 11 तक। इन आयत में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की अल्लाह से मुनाजात का ज़िक्र है। आयत 3 में ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से चुपके चुपके तन्हाई में दुआ करते हैं। इज़ नादा रब्बहु निदाअ खफ़ीशा। तर्जुमा, जब ज़करिया अपने परवरदिगार को चुपके चुपके पुकारा। याद रखिए, दुआ का एक अदब यह है कि इंसान आजिज़ी और इनकिसारी इख्तियार करे। याद रहे, अल्लाह गाफिल दिल की दुआ कबूल नहीं करता। पूरे यकीन के साथ दुआ करनी है, ज़ाहिरी असबाब ना हो तब भी दुआ करते रहें। अल्लाह की रहमत को देखें। आपको ज़िंदगी में चीज़ें मुश्किल लगती होंगी, आप इंसानों को ना देखें, दुनिया के वसाइल को ना देखें, सिर्फ़ अल्लाह की रहमत को देखें, इसके कमाल को देखें। इसके लिए कोई काम करना कुछ भी मुश्किल नहीं। आपके दिल में जो भी तमन्नाएँ हैं, दुआएँ हैं, मकासिद हैं, जो आप करना चाहते हैं, कोशिश के साथ मांगते रहिए। मांगने रहने से कभी नाउम्मीद ना हो, कभी मायूस ना हो, कभी अल्लाह से बदगुमान ना हो, कभी ये दिल में ख़्याल ना हो कि अल्लाह मेरी दुआ कबूल नहीं करता। आमतौर पर लोगों का ये हाल होता है कि जब ज़्यादा दुआएं कर लेते हैं तो कहते हैं, इतनी दुआएं की हैं मेरी नहीं सुनी जाती, लिहाजा वो दुआ करना छोड़ देते हैं। जबकि पैगंबरों का मामला इसके बरअक्स है। वो दुआ करके कहते हैं कि हम कभी महरूम नहीं हुए, हमें यकीन है कि दुआएं कबूल होंगी। आयत नंबर 4, वलम अकुम बिदुआइका रब्बी शक़िया। तर्जुमा, ए मेरे परवरदिगार, मैं तुझे पुकार कर भी महरूम नहीं रहा। इसके बाद हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से इल्तिजा की, मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरी बीवी बांझ है, असबाब की रूह से औलाद की नेमत मिलना नामुमकिन नज़र आता था, लेकिन ए अल्लाह, तू असबाब के बग़ैर भी अता कर सकता है, मुझे नेक बेटा अता कर जो मेरे बाद हक़ की दावत को आम करने के मिशन को जारी रखे। अल्लाह ने दुआ कबूल फरमाई। दौरान नमाज़ी फ़रिश्तों के ज़रिए बिशारत दे दी गई। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को एक इम्तियाज़ी सिफ़ात वाले सआदतमंद बेटे हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की विलादत की बिशारत दी गई। आयत नंबर 7, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिय्या। तर्जुमा, अल्लाह ताला ने जवाबन फरमाया, ज़करिया, हम तुम्हें एक बेटे की बिशारत देते हैं जिसका नाम याह्या होगा। इससे पेशतर इसका कोई नाम दूसरा आदमी हमने पैदा नहीं किया। हज़रत अल्लाह ताला ने याह्या अलैहिस्सलाम का नाम खुद ही रखा था, फिर ऐसा नाम रखा जो इससे पहले किसी का नहीं था। इससे पता चलता है कि बच्चे के पैदा होने से पहले इसका नाम रखा जा सकता है। आगे की आयत में हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की खूबियों के बारे में बताया गया। वो समझदार, रहमदिल, पाकीज़ा, मुत्तकी, फरमाबरदार थे, सरकश और नाफरमान नहीं थे। इसी तरह आगे आयत 16 से 26 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का ज़िक्र है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसानी सूरत में आए और उन्हें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत की बिशारत दी। मरियम अलैहिस्सलाम पाक दामन खातून थी। अल्लाह की नज़र कर दिए जाने की वजह से वो हिकल में इबादत करती रहती थी। उन्होंने ताज्जुब का इज़हार किया, मेरे वहाँ कैसे बेटा हो सकता है जब तक मुझे किसी मर्द ने हाथ नहीं लगाया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, आपके रब के लिए ऐसा करना आसान है, आपका बच्चा तमाम दुनिया के लिए कुदरत की निशानी बन जाएगा। हज़रत
جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت مریم علیہ السلام کو تسلی دی کہ آپ اسے لوگوں کے پاس لے کر جائیں، جب وہ اس کے بارے میں آپ سے سوال کریں گے تو انہیں بتا دیں کہ میں نے ایسا روزہ رکھا ہے جس میں بولنے پر بھی پابندی ہے، جو سوال کرنا ہو اسی بچے سے پوچھو۔ پھر آگے آیات 27 سے 36 میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں کی گود میں گفتگو بتائی گئی ہے۔ مریم علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گود میں لے کر اپنے قوم کے پاس جاتی ہیں۔ قوم نے حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں گناہ کا گمان کیا۔ مریم علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے معجزانہ طور پر گفتگو کرتے ہوئے فرمایا، آیت 30، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا۔ اس کا ترجمہ، بچہ بول اٹھا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب دی اور نبی بنایا۔ حضرت عیسیٰ نے ماں کی گود میں گفتگو کی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے نبوت اور کتاب عطا کی، مجھے ہر اعتبار سے برکات سے نوازا، مجھے نماز اور روزے کی ادائیگی کا حکم دیا، مجھے اعلیٰ اخلاق سے مزین کیا، مجھے ولادت سے، موت سے، سلامتی سے سرفراز کیا۔ اللہ کا کوئی بیٹا نہیں، وہ جنسی خواہشات اور اولاد کی ضرورت سے پاک ہے، اور وہ جب کسی کام کا فیصلہ کر لے تو کہتا ہے ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے، اور وہ میرا رب ہے اور تمہارا بھی، اس کی بندگی کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ آگے آیات 37 سے 40 میں حضرت عیسیٰ کی معجزانہ ولادت سے اختلاف کرنے والے منکرین کے برے انجام کا ذکر ہے۔ آگاہ کیا گیا ہے کہ روز قیامت ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت و بربادی ہے۔ آگے آیات 41 سے 48 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ انہوں نے اپنے والد کو خوبصورت انداز میں دین کی باتیں بتائیں، انہوں نے ادب و احترام کو پوری طریقے سے ملحوظ رکھا۔ آیت 43، یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتیک فاتبعنی اہدک صراطا سویا۔ ترجمہ، ابا جان، میرے پاس ایسا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، لہٰذا میرے پیچھے چلیے، میں آپ کو سیدھی راہ بتاؤں گا۔ کتنا خوبصورت انداز کا خطاب ہے، خطاب کا انداز ہے۔ یہ نہیں کہا کہ آپ تو جاہل ہیں۔ اگر والدین کے اندر کوئی غلطی نظر آ جائے، تو کوئی عقیدے میں خرابی نظر آتی ہے، کوئی عبادات میں کمی نظر آتی ہے، تو پیار و محبت سے اچھے انداز میں ان کو بتائیں تاکہ ان کی آخرت بھی بہتر ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے والد کو شرک سے بچایا، توحید کی طرف سے ایمان لانے کے لیے محبت سے سمجھایا، مگر وہ نہیں مانتے تھے اور سخت غصے کا اظہار کیا، رحم کرنے کی دھمکی دی اور فوراً طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو گھر سے نکل جانے کو کہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے، پورے یقین سے پکارتے ہوئے ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی خاطر سب چھوڑا، انہوں نے دین نہیں چھوڑا۔ اللہ نے انہیں اسحاق علیہ السلام جیسا بیٹا اور حضرت یعقوب علیہ السلام جیسا نیک پوتا عطا کیا۔ آگے اور انبیاء کا ذکر آ رہا ہے، جن میں آیت 51 سے 53 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کا ذکر ہے۔ یہ اللہ کا فیصلہ ہے، کسی کو بھائی کی شکل میں سپورٹ ملتی ہے اور کسی کو اولاد کی شکل میں، اور ہمیں اس لیے کمپیریزن نہیں کرنا چاہیے کہ انسان کو کہ فلاں کے ہاتھوں فلاں کے بچے تو بڑے نیک ہیں۔ معلوم نہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ کس نیک انسان کے ساتھ ملا دے کہ وہ انسان آپ کے لیے بچوں سے بھی زیادہ دین میں آپ کو آگے لے جائے۔ تو اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا سیکھے، خوش رہنا سیکھے۔ اسی طرح آگے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہے، ان کی تعریف کی گئی ہے۔ آیت نمبر 55، ترجمہ، وہ اپنے گھر والوں کو زکوٰۃ اور نماز کا حکم دیتے ہیں اور اپنے پروردگار کے نزدیک ایک پسندیدہ انسان تھے۔ اسماعیل علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر میں اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مدد کی۔ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا خواب بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کو ذبح کرنے کا حکم دیا، تو اسماعیل علیہ السلام نے وعدہ کیا صبر کریں گے، چنانچہ انہوں نے یہ وعدہ پورا کر کے دکھایا۔ اسی وجہ سے آپ کا لقب ذبیح اللہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق علیہ السلام اور ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام دیے، لیکن اسماعیل علیہ السلام بھی دیے۔ ایک بیٹے سے فوراً آگے نسل چل پڑی، لیکن دوسرے بیٹے سے فوراً نسل نہیں چلی، مگر کئی سو سال بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکل میں عظیم ترین بیٹا عطا کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں۔ تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں ہماری نسلوں میں برکت ہو جاتی ہے، انسان دعائیں مانگتا رہتا ہے، اللہ دعائیں رائے گاہ نہیں کرتا، اور صدیوں بعد کوئی ایسا بچہ اس نسل میں پیدا ہوتا ہے جو کسی کی دعا کا نتیجہ ہوتا ہے، وہ صدقہ جاریہ بن جاتا ہے۔ اس لیے اولاد اور اولادوں کی اولاد کے لیے، جنریشن کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں۔ اور آگے آیت 56 سے 57 میں حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 56، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا۔ ترجمہ، نیز اس کتاب میں ادریس کا بھی ذکر کیجیے، وہ ایک راست باز اور
راست باز انسان اور نبی تھے اور ہم نے انہیں بلند مقام پر اٹھا لیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی تعریف کی گئی۔ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح صدیق یا مزاج کے نبی تھے، بعض انتہائی غور و فکر کے ذریعے حقائق تک رسائی حاصل کرنے والے، اور اللہ نے انہیں اپنے بارگاہ میں انتہائی بلند مقام سے سرفراز کیا۔ آگے آیت 71 میں پل صراط کے بارے میں بتایا گیا۔ آیت نمبر 71 وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مقضیہ۔ ترجمہ، تم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جس کا جہنم پر گزر نہ ہو، اور یہ قطعی طے شدہ بات ہے جسے پورا کرنا آپ کے پروردگار کے ذمہ ہے۔ یہ قرآن کا وہ واحد مقام ہے جہاں پل صراط کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ ہر نیک و بد کو اس سے گزرنا ہے۔ جنت کا راستہ جاتا ہی جہنم کے اوپر سے ہے اور اس پل سے گزرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمام انسان جہنم سے گزریں گے، جہنم کے اوپر سے، پھر بعد میں اپنے اعمال کے مطابق وہاں سے نکلیں گے، یعنی کوئی تیز نکلے گا، کوئی آہستہ، کوئی لڑکھڑاتا ہوا، کوئی نیچے گر جائے گا، پھر وہاں سے نکالا جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کو پل صراط پر سوار کیا جائے گا اور اس کے دونوں کناروں سے اس طرح جہنم میں گریں گے جیسے شمع کے پروانے گرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ جسے چاہے گا اپنی رحمت سے نجات دے دے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھ تک یہ حدیث پہنچی، پل صراط بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہوگا اور اس کے دونوں طرف لوہے کی کنڈیاں، اور پل صراط سے گزرنے کی رفتار اعمال کے مطابق ہوگی۔ متقی لوگوں کو اس سے بچایا جائے گا۔ وہاں کچھ لوگ دوڑتے ہوئے گزر جائیں گے، کچھ چلتے ہوئے، کچھ گھسیٹتے ہوئے، کچھ گھٹنوں کے بل رینگتے ہوئے۔ تو جتنا اللہ سے ڈرتا ہے، نیک کام کرتا ہے، اپنے نفس کو کنٹرول کرتا ہے، وہ اتنی ہی تیزی کے ساتھ وہاں سے گزر جائے گا۔ اے اللہ ہمیں متقی بنا دے، قیامت کے دن پل صراط سے ہم بھاگتے دوڑتے ہوئے گزر جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کرنا۔ سورہ مریم ختم ہوئی، اب سورہ طٰہٰ ہے۔ اس سورت میں موسیٰ علیہ السلام کے 3 دور کا ذکر آئے گا، یعنی پیدائش سے مدین روانگی کا ذکر آیت 38 سے آئے گا، 40 پھر مدین سے واپس مصر اور فرعون کی ہلاکت کا ذکر آیت 9 سے 37 اور 41 سے 79 میں آئے گا۔ تیسرا دور مصر سے صحرائے سینا تک جائے گا اور وصال کا ذکر آگے 80 سے 99 میں آئے گا۔ آیات 9 سے 13 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز کرنے کا ذکر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے اہل خانہ کے ساتھ مدین سے واپس مصر جا رہے تھے۔ دوران سفر انہیں رات میں ایک جگہ نظر آئی اور وہ آگ کے پاس پہنچے تو اللہ کی طرف سے آواز آئی، اے موسیٰ، میں تمہارا رب ہوں، میں نے تمہیں اپنی نبوت اور رسالت کے لیے چن لیا ہے، اب میری طرف سے ابتدائی ہدایات کو غور سے سنو۔ آگے آیت 14 سے 16 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 4 انتہائی اہم ہدایات دی گئیں۔ آگے آیت 17 سے 24 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے 2 اہم معجزات کا ذکر ہے۔ آیت 25 سے 37 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایمان افروز دعا، اس کی قبولیت کا ذکر ہے۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ انہوں نے اللہ سے دعا کی ان کا سینہ کھول دیا جائے تاکہ ان کے لیے اللہ کے احکامات کا فہم اور ان پر عمل آسان ہو جائے۔ پھر ان کی زبان اس قابل ہوئی کہ وہ روانی اور فصاحت سے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکیں اور لوگ اس پیغام کو سمجھ سکیں، اور ان کی مدد کے لیے ان کے بڑے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو نبوت اور رسالت سے سرفراز کیا جائے تاکہ دونوں مل کر اللہ کا ذکر کریں اور لوگوں کو حق کی دعوت پہنچائیں۔ اللہ نے بشارت دی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تمام دعائیں قبول کر لی گئیں۔ آگے آیات 38 سے 40 میں ہے۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا پہلا دور ہے، یعنی پیدائش سے مدین روانگی کا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو خطرہ تھا کہ فرعون انہیں قتل کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی والدہ کو الہام کیا اور انہوں نے ایک تابوت میں ڈال کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دریا کے حوالے کر دیا۔ دریا نے تابوت کو فرعون کے گھر پہنچا دیا۔ اللہ نے اپنی رحمت سے موسیٰ علیہ السلام میں ایسی کشش پیدا کر دی کہ فرعون آپ علیہ السلام کو قتل کرنے سے باز رہا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی خاتون کا دودھ قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ ایسے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کی وساطت سے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بلایا گیا تو انہوں نے ہی موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی۔ جب آپ جوان ہوئے تو فرعون کے آدمی کو ایک اسرائیلی پر ظلم کرتے دیکھا۔ آپ نے اسے ظلم کی سزا کے طور پر ایک گھونسا مارا جس سے وہ مر گیا، گویا یہ قتل خطا تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے بخشش مانگی اور اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ البتہ فرعون آپ کی جان کا دشمن ہو گیا۔ آپ جان بچانے کے لیے مصر سے مدین چلے گئے۔ آگے آیات 41 سے فرعون کے سامنے دعوت حق کا تذکرہ ہے۔ آیت 41 وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي، ترجمہ، اور میں نے تمہیں اپنے کام کا
बना लिया। याद रखिए अल्लाह ताला जिससे काम लेना चाहता है इसे मुख्तलिफ़ तरह के इम्तिहानों में डालता है और इसके बाद एक ख़ास रंग में ढालकर इससे काम लेता है। याद रहे इंसान को अपनी अना को कुर्बान करना पड़ता है, अपने ख्वाहिशात को कुर्बान करना पड़ता है, फिर अल्लाह की पसंद का बंदा बनना पड़ता है। मुश्किलात इतनी होती हैं और मुश्किलात आती हैं, लेकिन इंसान इन पर सब्र करे। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें भी दीन के काम के लिए चुन ले। अल्लाह ने दोनों पैगम्बरों को यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, फ़िरौन के पास जाओ और इसे बड़ी नरमी से हक़ की तरफ बुलाओ। आयत 44 तर्जुमा। देखो इसे नरमी से बात करना, कहना शायद वो नसीहत कबूल कर ले या अल्लाह से डर जाए। फ़िरौन जो अल्लाह का दुश्मन है, तागूत है, इससे नरमी से बात करना। अगर अल्लाह ताला फ़िरौन से नरमी से बात करने को कहते हैं तो अपने माँ बाप के साथ कैसे बात करनी चाहिए, बच्चों के साथ कैसे बात करनी चाहिए, दोस्तों के साथ कैसे बात करनी चाहिए। नर्म बात जो है जन्नत में ले जाने का सबब है। अल्लाह हमें तौफीक दे, हमारे अंदर नरमी डाल दे, हमारे दिलों को सख्ती से बचा ले। कितना भी बिगड़ा हुआ इंसान हो कभी परेशान नहीं होना, इस अज़्म के साथ इंसान के पास जाएं कि हौसला नहीं हारें, ये भी ठीक हो सकता है। अल्लाह चाहे किसी को भी किसी वक्त हिदायत दे सकता है, इसलिए मायूस नहीं होना चाहिए। आगे बताया गया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को मौजज़ात दिखाए, लेकिन वो बदनसीब ईमान लाने से महरूम रहा। आगे आयत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगरों के दरमियान मुकाबला का जिक्र है, जादूगरों की इस्तकामत बताई गई है। फिर आगे आयत में फ़िरौन की हिलाकत का जिक्र है। फिर इसके बाद आगे आयत में बनी इसराइल पर अल्लाह के इनामात और उन्हें शुक्रगुजारी की तलकीन का जिक्र आया। फिर आयत 83 से 89 में सामरी की पैदा करदा गुमराही का जिक्र है। इन आयात में बनी इसराइल को सामरी की तरफ से गुमराह करने की तफसील आई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कोहे तूर पर बुलाया ताकि तौरात अता की जाए। उन्होंने नेकी में जल्दी की और कोहे तूर पर मुकर्ररा वक्त से पहले ही चले गए। इस जल्दबाजी का ये नुकसान हुआ कि बनी इसराइल में आपकी गैर हाज़िरी तवील हो गई और सामरी को गुमराही फैलाने का मौका मिल गया। याद रहे उजलत वैसे पसंदीदा नहीं, लेकिन नेक कामों की तरफ जल्दी करना, अल्लाह की रज़ामंदी की तरफ आगे बढ़ जाना दूसरों से ये काबिल तारीफ़ चीज़ है। इस वाक़े की तफसील ये है कि जब फ़िरौन और इसका लश्कर गर्क हुए थे तो इनकी लाशें समंदर ने किनारे पर फेंक दी थी। बनी इसराइल ने इन लाशों से ज़ेवर उतार लिया और इन ज़ेवरात का बोझ उन्हें सहरा में बहुत भारी महसूस हो रहा था। उन्होंने वो तमाम ज़ेवरात एक जगह फेंक दिए। सामरी ने इन्हें पिघलाकर बछड़े का सा एक जिस्म बना दिया जिसमें डकराने की सी आवाज़ आती थी। फिर इसने ऐलान किया कि हज़रत मूसा का माबूद ये बछड़ा है, लेकिन वह भूल कर कहीं और माबूद से मुलाकात के लिए चले गए हैं। बछड़े का जिस्म ना किसी बात का जवाब दे सकता था, ना किसी को नफ़ा या नुकसान पहुंचा सकता था, लेकिन फिर भी बनी इसराइल के 70,000 अफराद ने इसे माबूद बनाकर इसकी पूजा शुरू कर दी। आगे 90 से 94 आयात में कौम की गुमराही के हवाले से हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के तर्ज़ अमल की वजाहत की गई। उन्होंने मुशरिकीन को बछड़े की परस्तिश से रोका। मुशरिकीन ने जवाब दिया, हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आमद तक ये अमल नहीं छोड़ेंगे, और वो इंतहाई ज़िद पर उतर आए। अगर हारून अलैहिस्सलाम सख्ती करते तो मुशरिकीन और कौम के दरमियान अफराद में खाना जंगी शुरू हो जाती। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के अंदर हिकमत थी, फितना फसाद से बचने के लिए कहा, मूसा अलैहिस्सलाम आते ही फ़ैसला करेंगे, मैं अभी इस मामले को ऐसे ही रहने देता हूँ। उन्होंने समझाया ज़रूर, लेकिन सख्ती नहीं की। आयत 98 से 99 में सामरी का अंजाम बताया गया। सामरी को सज़ा दी जा रही है और वो सज़ाए मौत तक के लिए है कि वो इस तरह के पागलपन की हरकतें करेगा कि वो किसी को अपने करीब ना आने दे। और वो बछड़ा था जो सोने का था, ज़ेवरात का था, चाहते तो दुनियावी फ़ायदे के लिए रख लेते, उनसे कॉन्सेप्ट वाबस्ता हो गया, लेकिन इनके साथ एक था, लिहाजा इसको जलाने की बात की गई। आगे 99 से 101 में बताया गया कि कुरान में बयानशुदा किस्सों की हिकमत बताई गई है। कुरान में वाक़यात का बयान दिलचस्पी के लिए नहीं है, बल्कि सबक आमोज़ी के लिए। जिसने इन वाक़यात को सबक हासिल किया, अपनी इस्लाह नहीं की, वो रोज़े क़यामत नाफरमानी का एक भारी बोझ लेकर आएगा, और दूसरा बोझ ये होगा कि वो हमेशा इस बोझ के अज़ाब में मुब्तला रहेगा। आगे आयत 124 से 127 में इन लोगों का जिक्र है जो कुरान से गफलत बरतते हैं, इनको क़यामत के दिन अंधा करके उठाया जाएगा। आयत नंबर 124, वमन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंकन वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा। तर्जुमा। और जो मेरी याद से मुँह मोड़ेगा तो इसकी ज़िंदगी तंग हो जाएगी, क़यामत के दिन हम इसे अंधा करके उठाएंगे। पारा नंबर 16 मुकम्मल हुआ। अल्लाह हमें कुरान की तिलावत करने, इसको समझने को, इसको अहकामात पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।